औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लिम तस्लीमा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात करेंगे एक ऐसे रूहानी अमल की जो आपकी हर मुश्किल आसान कर सकता है, दिल को सुकून दे सकता है और ज़िंदगी में बरकत ला सकता है। क्या आपने कभी महसूस किया कि ज़िंदगी में हर कदम पर रुकावटें हैं, मुश्किलात बढ़ती चली जा रही हैं और दिल परेशान होता है। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह की मदद से ये मुश्किलात आसान हों तो ये वीडियो आपके लिए है। यहाँ पे एक मैं बहुत इम्पोर्टेंट बात आपसे शेयर कर रही हूँ। बहुत से लोग कहते हैं हम दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं लेकिन हमें दुरूद पाक का फैज़ नहीं मिल रहा। सबसे पहले बात करते हैं हम कि सबसे पहले फैज़ दुरूद पाक का है। ये है कि आप दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं। दुनिया में कितनी ज़ुबानें हैं लेकिन हर ज़ुबान दुरूद शरीफ नहीं पढ़ सकती। फिर दूसरा बड़ा फैज़ ये है कि जब आप दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आपके नाम के साथ वहाँ पे दुरूद पाक पेश होता है। तो सोचें, इतनी बड़ी बारगाह में आपका नाम लिया जा रहा है, क्या ये दुरूद पाक का फैज़ नहीं? ज़रूरी नहीं कि अगर दुनियावी काम नहीं बन रहे तो हम कहें कि हमें फैज़ नहीं मिल रहा। फैज़ एक बहुत बड़ी चीज़ है, इसका दायरा बहुत वसी है। छोटे छोटे कामों की वजह से ये ना सोचें कि फैज़ नहीं मिल रहा, बल्कि मोहब्बत से दुरूद शरीफ पढ़ते रहें, यही फैज़ है सबसे बड़ा। और मैं एक बात सबसे पहले अपनी टॉपिक पे जाने से पहले एक बात आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि आप जब भी कोई अमल दुरूद पाक का कर रहे हों, एक तो दुरूद पाक सिर्फ़ अल्लाह पाक की रिज़ा, आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में पढ़ा करें। नीयत आपकी यही होनी चाहिए और बाकी जो आपके मसाइल हैं उनकी भी आप नीयत कर सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन जो काम खालिस अल्लाह पाक की रिज़ा के लिए किया जाए तो आपको ये मालूम नहीं कि अल्लाह पाक तो जानता है ना कि मेरे बंदे की क्या परेशानी है, किस मुश्किल में है, किस हाजत है उसकी। तो अल्लाह पाक ज़रूर करम फरमाता है और आपके लिए आसानियाँ होती हैं। लेकिन बात यह है कि जब भी अमल किया करें उसको कम से कम, मैं तो कहती हूँ कि कम से कम आप 1 महीना तो उस अमल को किया करें। किसी भी चीज़ के फ़ौरन नताइज रिज़ल्ट नहीं आते। हमारी दुआओं की कबूलियत में रुकावट, हमारे बहुत से ऐसे गुनाह होते हैं जो हम जाने अनजाने में करते हैं, जो हमारी दुआओं की कबूलियत में रुकावट बनते हैं। जब हम दुरूद पाक की कसरत करेंगे ना, हमारे गुनाह माफ़ होंगे और अल्लाह पाक की रहमत हाल शामिल हाल हो जाएगी। तो देखना आपकी मुश्किलें भी हल होंगी, हाजात भी पूरी होंगी और ज़हनी क़ल्बी सुकून भी मिलेगा। बस बात यही है कि कभी भी आप बेसब्री ना किया करें, मुस्तकिल मिजाजी के साथ और अल्लाह पाक की रहमत पे पूरा यकीन रख के किया करें, तो फिर मोजज़ात होते हैं। जब आप अल्लाह पाक पर अंधा यकीन करते हैं ना और साथ में दुरूद पाक की कसरत करते हैं तो यकीन माने मोजज़ात होते हैं और ज़रूर होते हैं। बात यही है कि खलूस के साथ, अदब और तवज्जो के साथ। मैं यहाँ पे एक छोटी सी आपको मिसाल देती हूँ कि हम किसी के साथ बात कर रहे हों और अगला बंदा हमारी बात तवज्जो से नहीं सुन रहा, इधर उधर देख रहा है, तो आपको बुरा लगेगा ना कि आप बात कर रहे हैं और अगला बंदा आपकी बात सुन ही नहीं रहा। तो जब आप दुरूद पाक पढ़ते हैं, आपकी हाज़िरी आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में लगती है। तो ये अदब सबसे बड़ी चीज़ है, अदब से ही फैज़ मिलता है। जब आप दुरूद पाक पढ़ रहे हैं और आपकी तवज्जो नहीं है कि आप किस हस्ती पर दुरूद पाक भेज रहे हैं या आप क्या पढ़ क्या रहे हैं, सिर्फ ज़ुबान से लफ्ज़ अदा हो रहे हैं, तो इसका सवाब तो आपके नवामाल में लिखा जा रहा है, लेकिन आप फिर फैज़ बहुत कम मिलेगा। अगर आप फैज़ चाहते हैं ना तो आप जो भी अमल किया करें उसको पूरे यकीन तवज्जो के साथ, उस वक्त आप अपने दिलो दिमाग से तमाम दुनियावी ख़यालात झटक दिया करें। वो आते तो रहते हैं लेकिन अपना फोकस आप जो पढ़ रहे हैं उसी पर किया करें और यही सोच कर किया करें ना कि आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी बड़ी बारगाह में
آپ کا ذکر ہو رہا ہے، جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں تو فرشتے آپ کا درود پاک آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچاتے ہیں، تو آپ کا نام بھی تو وہاں لیا جاتا ہے نا۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانتے ہیں ہماری مشکلات، ہماری پریشانیاں، ہماری حاجات کو جانتے ہیں۔ جب ہم درود پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے دعا فرماتے ہیں، اور سب سے بڑی دعا ہی یہی ہے، آپ کے لیے انعام بھی یہی ہے کہ جن کے لیے آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا فرما دیں، کیا اس کی کوئی مشکل رہ جائے گی؟ اس کی کوئی حاجت پوری نہیں ہوگی؟ ضرور ہوگی۔ بس ادب کے ساتھ، محبت کے ساتھ آپ درود پاک پڑھا کریں۔ اب میں آپ کو آج مشکل آسان کرنے کے لیے ایک روحانی عمل بتاتی ہوں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ وضو کریں اور ایک پرسکون جگہ پر بیٹھیں، دل سے نیت کریں کہ یا اللہ پاک تیری رضا کے لیے اور آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے لیے میں یہ درود پاک پڑھی ہوں، اور میرے رب کریم میری یہ حاجت ہے، یہ مشکل ہے، یہ پریشانی ہے، اللہ پاک کو بتایا کریں۔ اللہ پاک خوش ہوتا ہے جب آپ اللہ پاک سے باتیں کرتے ہیں، اور میری یہ پریشانی، مشکل، جو بھی آپ کی حاجت ہے وہ بیان کریں کہ یا اللہ پاک اس درود پاک کی برکت سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے میری یہ حاجت پوری فرما دیں۔ دن میں آپ کم از کم 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں، زیادہ سے زیادہ، جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا زیادہ آپ کو فیض ملے گا، اتنی رحمتیں ہوں گی۔ اور جب آپ درود پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو یہ سوچا کریں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ پر برس رہی ہے۔ دل میں یقین رکھیں کہ اللہ پاک کی مدد آئے گی۔ یہ عمل نہ صرف مشکلات آسان کرتا ہے بلکہ دل کو سکون، فکر کی کمی اور ایمان میں اضافہ کرتا ہے۔ صبح اٹھتے ہی آپ 11 بار درود ابراہیمی پڑھا کریں، اور اب اس کے بعد اپنے جو بھی ذکر و اذکار ہیں وہ بھی آپ اپنی زندگی میں لازمی ایڈ کریں۔ صبح شام کے جو مسنون اذکار ہیں نا ان کو ساتھ میں لازمی کیا کریں۔ اس کے بعد آپ فجر کے بعد پڑھیں یہ درود پاک، یا عشاء کے ٹائم پہ جب آپ کو پتہ ہو کہ آپ توجہ اور دھیان کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ ویسے تو چلتے پھرتے پڑھتے رہا کریں، لیکن آپ یہ درود پاک کی ایک تسبیح ایسی پڑھیں کہ جس میں کوئی دنیاوی خیال نہ ہو، بس محبت میں پڑھیں، تو انشاءاللہ چند ہی دنوں میں آپ کی وہ مشکل بھی حل ہوگی، آپ کی حاجات بھی پوری ہوں گی اور معجزات ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ عمل روزانہ کرنے سے رزق میں برکت آتی ہے، زندگی کی مشکلات کم ہوتی ہیں، دل میں سکون اور اطمینان پیدا ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہر کام میں شامل ہو جاتی ہے۔ یہاں پہ ایک میں آپ کو واقعہ سناتی ہوں۔ ایک نوجوان تھا، دن رات پریشان رہتا تھا، زندگی میں ہر قدم پر رکاوٹیں آ رہی تھی۔ ایک بزرگ نے اسے مشورہ دیا کہ روزانہ درود شریف پڑھو، لیکن دل سے اور لگن کے ساتھ۔ چند دنوں کے بعد اس نے محسوس کیا کہ دل کی بے چینی کم ہوئی، مسائل کی پیچیدگیاں آسان لگنے لگیں، اور ایک اندرونی سکون اس کے دل پر چھا گیا۔ ہمارے لیے سب سے بڑی نعمت سکون ہے۔ سکون ہے تو پھر سب کچھ ہے۔ درود شریف پڑھنا صرف مشکل حل کرنے کا عمل نہیں، بلکہ یہ ایمان کو مضبوط کرتا ہے، دل میں یقین پیدا کرتا ہے کہ ہر چیز اللہ کی رضا سے ہے۔ ہر بار جب آپ دل سے درود پڑھتے ہیں تو اللہ کے قریب ہوتے ہیں، اور روح میں روشنی پیدا ہوتی ہے، اور فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ آج سے ہی یہ عمل اپنی زندگی میں شامل کریں، اپنے دل کی ہر فکر، ہر پریشانی اور مشکل اللہ پاک کے سپرد کر دیا کریں۔ جو معاملات اللہ پاک کے سپرد کر دیے جاتے ہیں پھر وہ معجزات ہوتے ہیں، اور پھر وہ حل ہو جاتے ہیں اور پتہ بھی نہیں چلتا۔ یقین رکھیں اللہ تعالیٰ کبھی اپنے بندے کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ درود شریف پڑھیں، دل سے دعا کریں، اور دیکھیں کہ زندگی کس طرح بدلتی ہے۔ اللہ ہمیں اپنی محبت عطا فرمائے، ہمارے دلوں میں سکون دے، اور زندگی کی ہر مشکل آسان فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ درود پاک کی کثرت کریں۔ میں بار بار کہتی ہوں، درود پاک سے آپ معجزات دیکھیں گے انشاءاللہ۔ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، اور ساتھ ساتھ درود پاک لکھا بھی کریں۔ آمین۔